अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन और मकसूद चपरासी की मौत ने पूरे पाकिस्तान को हिलाकर रख दिया है, क्योंकि उनकी मौत हुई है पुरस्रार तरीके से, जिनको तिब्बी तरीके से बताने की कोशिश की जा रही है। इनकी पुरस्रार तरीके से मौत के महरक़ात क्या थे, इन पे बात करेंगे आज हम पेंडोरा बॉक्स में। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सब्सक्राइब कर लीजिए और फेसबुक पेज को फॉलो कर लीजिए। हम बात करेंगे सबसे पहले मकसूद चपरासी पे। मलिक मकसूद शहबाज शरीफ फैमिली के मुलाजिम थे और 25,000 रुपये उनकी तनख्वाह थी। ये मशहूर हुए FIA के सबसे मशहूर केस, जो कि उन्होंने शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली भी बनाया, जिसमें 3 अरब 75 करोड़ रुपए मलिक मकसूद के ज़ाती अकाउंट में से बरामद किए गए। अब 25,000 रुपये तनख्वाह लेने वाले शख्स के ज़ाती अकाउंट में 3 अरब 75 करोड़ रुपए कैसे आए, ये सवाल और इसका जवाब बहुत वाज़ेह है। सारे इशारे जा रहे थे शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली की तरफ। यही वजह थी कि शहबाज शरीफ ने फ़ौरन मकसूद चपरासी को पाकिस्तान से भगाकर दुबई लेकर गए और वहाँ पर उनको रिहाइश दी। रिहाइश तो दे दी उनको मलिक मकसूद को, लेकिन उनको पाबंद बनाया कि वो इस घर से, इस रिहाइश से बाहर नहीं जा सकते, किसी से बात नहीं कर सकते। इवन कि वो अपने फैमिली के जो तकरीबात थी, उनकी बेटियों के रिश्ते, शादियां, मंगनी, उसमें भी वो शिरकत नहीं कर सकते थे। उनको एक बदतरीन किस्म की डिप्रेशन में रखा गया था, और इस तरह की डिप्रेशन में कि वो इंतज़ार कर रहे थे कि जब भी उनको एक अच्छा मौका मिला तो ये सबूत वो मिटा देंगे। FIA ने गुज़श्ता हफ्ते जब अदालत से शहबाज शरीफ की और हमजा शहबाज और सलमान शहबाज की गिरफ्तारी के मुतालबा किया, तो उसके बाद 6 जून 2022 को मलिक मकसूद यानी मकसूद चपरासी अपने घर में मुर्दा हालत में पाए गए और वजह मौत उनकी दिल का आर्जा या हार्ट अटैक बताया गया है। ये बिल्कुल उसी तरह ही उनको हार्ट अटैक हुआ जिस तरह डॉक्टर रिजवान, जो कि FIA के वो ऑफिसर थे जो इसी केस के, मनी लॉन्ड्रिंग केस की तहकीकात कर रहे थे, और पहले उनको हार्ट अटैक हुआ, वो रास्ते से हट गए या हटाए गए। फिर इसके बाद जब गिरफ्तारी के मुतालबा हुआ शहबाज शरीफ और उनकी फैमिली का, तो उसके बाद मलिक मकसूद, जो कि बहुत अहम सबूत और गवाह थे, उनको भी हटा दिया गया। इसके पीछे मुहर्रिकात क्या थे? ब्लैकमेलिंग या वीडियो माफिया। ये डिप्रेशन के साथ इन लोगों को कत्ल किया गया या रास्ते से हटाया गया मुबैना तौर पर। ये तो वक्त आने पर पता चलेगा, लेकिन बज़ाहिर जो नज़र आ रहा है वो यही आ रहा है कि वही शख्सियात ही सेम एक तरह के मर्ज में कैसे वो उनको मौत वाक़या होती है, जो शहबाज शरीफ के या उनकी फैमिली के करप्शन केसेस में हाथ डालते हैं। पहले तो बहुत आसान होता था शहबाज शरीफ के लिए कि वो रिकॉर्ड मिटाने के लिए पूरे दफातर को आग लगा देते थे। अब चूंकि ये आग लगाने से बच जाने वाले वो रिकॉर्ड थे जो कि मीडिया पे बहुत आम हो गए थे, तो अब बात आग लगाने से आगे निकल चुकी थी। सबूत वो मिटा नहीं सके, कागजी दस्तावेज वो ख़त्म नहीं कर सके, तो उन्होंने फिर जो इंसानी सबूत थे उनको मिटाना शुरू कर दिया। अब हम बात करते हैं डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन पे। डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन और मकसूद चपरासी की मौत में जो चीज़ मुश्तरक है वो आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा, लेकिन डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन, जो कि पाकिस्तान के सबसे मकबूल और मशहूर तरीन और नामवर एंकर थे, वो एक ऐसे एंकर थे, उनके पास ऐसी सलाहियतें थीं कि अगर वो किसी भी TV चैनल पर किसी भी प्रोग्राम को लेकर बैठ जाते तो वो प्रोग्राम रेटिंग में सुपर हिट हो जाता। लोगों में वो इंतहाई मकबूल थे अपने बेहतरीन अंदाज से और अपने बेहतरीन इल्म और नॉलेज से। एक तरफ वो मीडिया में बेहतरीन किस्म के अपनी पर्सनैलिटी के साथ मकबूल थे, तो दूसरी जानिब वो सियासी शख्सियत भी थे। हालात डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के तब से गड़बड़ होना शुरू हुए जब अदम एतमाद तहरीक पेश की गई, और फिर उसके बाद आमिर लियाकत हुसैन ने जब PTI पहले जब ज्वाइन की थी, PTI की ये MNA थे, तो जब इन्होंने ज्वाइन की थी तो उस वक्त इन्होंने बड़ा मुसम्मम इन्होंने इरादा किया था, वादा किया था कि ये मेरी बिल्कुल आखिरी पार्टी है, मैं PTI को कभी नहीं छोड़ूंगा। लेकिन रमज़ान में ऐसे हालात आए कि अदम एतमाद के वक्त उन्होंने भी PTI को छोड़ने का ऐलान किया। बज़ाहिर तो ये लग रहा था कि उनको PTI से कुछ इख्तिलाफात हैं जिनकी वजह से, लेकिन यहाँ पे फिर एक तरह से हम देखते हैं तो वीडियो माफिया फिर एक्टिव था। उनकी निजी ज़िंदगी की वीडियोस को निशाना बनाया गया, कुछ वीडियोस उन्होंने रिलीज़ की और कुछ वीडियोस की उन्होंने धमकियाँ दी।
یہ کون تھے جنہوں نے ان کی تیسری وائف کو استعمال کیا؟ یہ کون لوگ ہیں؟ ناظرین، ہم جانتے ہیں کہ یہ لوگ کون ہیں، اس پہ پھر آخر میں ہم بات کرتے ہیں، لیکن عامر لیاقت حسین صاحب کے ساتھ جو ہوا وہ اس قدر افسوسناک ہے۔ پاکستان ایک بہترین اینکر سے، بہترین ایک شخصیت سے محروم ہو چکے ہیں۔ ان کی ذاتی جو کردار تھا وہ اپنی جگہ پہ انسان کا جو ذاتی کردار ہوتا ہے وہ ایک الگ، لیکن جو پبلک میں وہ مشہور تھے تو ان کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ پھر ان پہ اب جو ان کی موت کے بعد بہت سارے چیزیں سامنے آنا شروع ہو گئی، آڈیو لیکس ہو رہی ہیں، ویڈیو لیکس ہو رہی ہیں، نشوں کی بات ہو رہی ہے، مختلف قسم کے الزامات لگ رہے ہیں۔ تو بظاہر تو یہ ہیں، لیکن جو سب سے اہم ایلیمنٹ ہے جس پہ اب کوئی بات نہیں کر رہا وہ ان کی سیاسی سرگرمیاں تھیں۔ سیاسی طور پر ان کو اس قدر ٹارچر کیا گیا، سیاسی طور پر ان کو پی ٹی آئی چھوڑنے پہ مجبور کر دیا گیا۔ ان سے بھی وعدے کیے گئے کہ یہ مبینہ طور پر وہ خبریں جو ہمیں ملی ہیں اس کے مطابق ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ ایم کیو ایم پاکستان میں ان کو سربراہی دی جائے گی اگر وہ پی ٹی آئی کو چھوڑ دیتے ہیں، اور اگر وہ نہیں بھی چھوڑتے، اگر وہ سربراہی نہیں لیتے، تب بھی ان کے پاس جو ان سے پی ٹی آئی چھڑوانا چاہ رہے تھے ان کے پاس ایسے کچھ ویڈیوز تھی جس کی وجہ سے وہ ان کو بلیک میل کر رہے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے پی ٹی آئی چھوڑی۔ پھر ان کے جو وعدے کیے گئے تھے وہ وعدے ان کے ساتھ پورے ہوئے نہیں ہوئے، لیکن جس شرمندگی کے ان کو سامنا کرنا پڑا جب ان کی تیسری بیوی نے ان کی نجی زندگی کچھ ویڈیوز، نازیبا ویڈیو تھی، وہ ریلیز کچھ کی اور کچھ کرنے کا ان کو دھمکی دی گئی، تو وہ اس قدر دل برداشتہ ہوئے کہ انہوں نے نہ صرف میڈیا کو چھوڑا، پاکستان چھوڑنے کی بات کر رہے تھے، اب تو وہ اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن جو آخری مہینہ تھا ان کے لیے وہ بڑا تکلیف دہ تھا، کیونکہ آخری مہینے میں انہوں نے وصیت کر لی تھی۔ اب وصیت جب انہوں نے کر لی تھی اس کا مطلب ہے کہ ان کو جو سیریس قسم کے تھریٹس مل رہے تھے یہ وہ تھریٹس تھے جو نشانہ تو جو وائف کو ہی ذریعہ بنایا گیا تھا، لیکن اصل میں محرکات وہ سیاسی تھے۔ سیاسی طور پر ان کو کہا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا جائے۔ بہرحال آخری جو دن تھا ان کا، آخری دن میں بھی رات کے وقت ان کے ساتھ جو ان کو دل میں تکلیف ہوئی، پھر اس کے بعد ان کی طبیعت سنبھلی، وہ اسپتال نہیں جانا چاہ رہے تھے، وہ نہیں گئے۔ پھر دن کے وقت ان کی طبیعت کچھ بہتر تھی، یہ کہنا تھا ان کے جو ڈرائیور ہیں ان کے مطابق۔ پھر لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی جس وقت یہ واقعہ پیش آیا، تو اس وقت لوڈ شیڈنگ تھی، ان کے گھر میں بجلی نہیں تھی، ہوا کا آنا جانا نہیں تھا، ہوا کی آمد و رفت نہیں تھی۔ پھر جو جنریٹر تھا اس کے دھوئیں نے اس طرح کا ماحول پیدا کر دیا تھا کہ وہاں پہ ایسا گھٹن زدہ ماحول ہو گیا تھا جس کے باعث وہ کہا یہ جاتا ہے کہ مبینہ طور پر موت کے منہ میں چلے گئے۔ ناظرین، یہ دو شخصیات ایسی ہیں کہ ان کے پیچھے محرکات سیاسی ہیں۔ ان کو بلیک میلنگ کے ذریعے، مبینہ طور پر بلیک میلنگ کے ذریعے اور ویڈیو مافیا کے ذریعے ان کو راستے سے ہٹایا گیا۔ یہ ویڈیو مافیا ہے کون؟ ناظرین، ہم سب جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ایک ہی شخصیت ہے پاکستان میں جن کے پاس ہر اہم شخصیت کی ویڈیو اور آڈیو ہیں، جو ہر وقت یہ دھمکیاں دیتے نظر آتے ہیں کہ اگر ہماری بات نہیں مانی تو ہم یہ ویڈیو اور آڈیو آپ کی لیک کر دیں گے، ہم آپ کو اس معاشرے میں زندہ رہنے نہیں دیں گے۔ ناظرین، اس وقت پاکستان میں وہ دور چل رہا ہے کہ ویڈیو اور آڈیو اور بلیک میلنگ مافیا انسانی جانیں لے رہا ہے۔ ہمیں دیکھنا ہوگا، ہمیں ان کو بے نقاب کرنا ہوگا۔ ہم اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کو بے نقاب کریں، لیکن یہ اس وقت بہت ہی مضبوط ترین مافیا ہے جن کے پاس ویڈیو اور آڈیو ریکارڈز ہیں، جو کسی وقت بھی سب سے اہم پاکستان کی شخصیات کو بلیک میل کر کے اپنی مرضی کے مقاصد حاصل کرتے رہتے ہیں۔